ये 1986 की बात है। इनायत माँ का सबसे बड़ा बेटा था। उसने मैट्रिक पास कर लिया तो माँ ने उसे कहना शुरू कर दिया, बेटे कोई काम तलाश करो। बात ये थी कि इनायत से छोटे चारों भाई पढ़ रहे थे। तभी उसको ये एहसास दिलाया जाता था कि माशी बदहाली दूर करना उसी की जिम्मेदारी है। सुबह ही वो काम की तलाश में निकल जाता और शाम को घर लौटता था। माँ को इसके बुझे चेहरे से अपने सवाल का जवाब मिल जाता कि आज भी काम नहीं मिला। रात ना उम्मीदी का अंधेरा लाती और नई सुबह उम्मीद की नई किरणें समेट लाती। 6 माह से यही हो रहा था। कलर की के लिए 100 दफ्तरों की खाक छानी। बिल आखिर मायूस हो गया और प्राइवेट काम ढूंढ लिया। एक आड़ती ने हिसाब किताब के लिए रख लिया। 1 माह काम करने के बाद उसने सिर्फ 500 रुपये दिए। इनायत की आंखों में आंसू आ गए। आरती ने पूछा, क्या कम दिए हैं? ये तनख्वाह है या भीख? इनायत ने धीमे लहजे में शिकवा किया, पहले से तय कर लेते। शुक्र करो कि 500 रुपये मिल गए, वरना हर जगह पहले 6 माह मुफ्त काम करना पड़ता है। पहले तजर्बा हासिल कर लो तो अच्छा है। अच्छा काम करोगे तो कुछ सीख लोगे, तब तनख्वाह की बात करना। इनायत के हालात ऐसे ना थे। वो तजर्बाती मेहनत पर वक्त ज़ाया करता। वो थक हार कर रह गया। आरती का काम छोड़ा तो कहीं चपरासी भी ना लग सका। बीमार बाप, 2 बहनें, एक माँ और 4 भाई, इतना बड़ा कुंबा और किफ़ालत का वाहिद जरिया उस मकान का किराया था जो इसके दादा ने वारसे में छोड़ा था। ये 5 मरले का मकान था। इसके बीचों बीच दीवार खड़ी करके 2 हिस्सों में बांट दिया गया था। एक हिस्से में इनायत और इसके घर वाले रहते थे और दूसरे हिस्से में किराएदार। इस तरह गुजारा चल रहा था। इस बार जब मुल्तान से इनायत के मामा जी आए तो माँ रो पड़ी। भाई से कहने लगी कि तुम ही इसका कुछ करो। मैं तो दुआ कर करके थक चुकी हूँ, मगर इनायत को कहीं नौकरी नहीं मिलती। क्या इनायत को किसी किस्म का हुनर आता है? मैट्रिक पास का तो नौकरी तलाश करना मुश्किल है। आजकल चपरासी भी FA BA होते हैं। बेहतर है कोई टेक्निकल कोर्स कर ले तो मैं इसको सऊदी अरब भिजवाने का इंतज़ाम कर सकता हूँ। शर्त यह है कि इसे पहली 2 तनख्वाहें इस रिकॉर्डिंग एजेंट को देनी होगी जो इसको वहाँ भिजवाने और फिर काम दिलवाने का बंदोबस्त करेगा। अंधा क्या चाहे, 2 आंखें। इनायत की माँ ने फौरन हामी भर ली। मामू ने भांजे के लिए कुछ रकम बहन को दी कि कोर्स के लिए किसी इदारे में दाखिला ले ले, रोज़गार तो सही मिलेगा। बहन खुश हो गई। उसने बेटे पर दबाव डाला कि तुम्हारे मामू ये कह कर गए हैं और रुपया भी दे गए हैं, कोर्स करना होगा, वरना फिर वहाँ जाकर हर किस्म की मजदूरी के लिए तैयार हो जाओ। दयारे घर में रुपया कमाना इतना आसान नहीं होता। तुम अभी जवान हो, दिल में हौसला और जिस्म में ताकत है, तो जल्द गरीबी की लानत से हम छुटकारा पा सकते हैं। 1.5 साल उसे कोर्स करने में लगा। ये वक्त उसने जूं तू गुजारा। 6 माह वीज़ा के इंतज़ार में लगे। जब सारी कार्रवाई पूरी हो गई तो वो दुबई रवाना हो गया। अब माँ उसकी जुदाई से निढाल थी। पहली बार बिछड़ रहा था, फिर भी वो खुशी का इजहार कर रही थी। कहती थी, 2-4 बरस की जुदाई की कोई बात नहीं बेटा, तू हज़ारों में कमाएगा तो कर्ज भी उतर जाएगा और मेरी लड़कियों के हाथ भी पीले हो जाएंगे। अब घड़ियाँ गिन गिन कर दिन गुजरने लगे। बिलाखिर वो दिन भी आ गया जिसका सारे कुंबे को इंतज़ार था। इनायत के आने का मुद्दा सुनकर माँ फूले नहीं समा रही थी। उसका बेटा 5 साल बाद दुबई से घर लौट रहा था। उसने इतना कमा लिया था कि बहनों की शादी करने के बाद भी कुछ सरमाया भेज रहा था। वो अपने वतन में बहुत अच्छी तरह कोई कारोबार कर सकता था। उसने फ़ोन पर कहा था, माँ फिक्र ना करना, मैं बहनों के लिए उम्दा रेशमी जोड़े, घड़ियाँ और घरेलू छोटा मोटा सामान साथ ला रहा हूँ। इसने अपने आने की तारीख भी बता दी। वो पहले मुल्तान में उतरा, जहाँ से एक रोज़ ननिहाल में ठहर कर मामू से मिलना था, फिर आगे अपने शहर जाना था। मामू का शुक्रिया अदा करना लाजिम था, जिनकी मेहरबानी ने उसको खुशियों और आसूदा हाली के ये दिन दिखाए थे। सो वो एक दिन मामू के घर ठहर गया। इनको और उनके बच्चों को तोहफे दिए और जाने की इजाज़त चाहिए। मामू ने कहा, बेटा तुम्हारे पास सामान है, वैगन या बस पर जाना मुनासिब नहीं, ऐसा करो टैक्सी कर लो। इस पर मुमानी बोली, मेरा मामूजात फलक शेर टैक्सी चलाता है, क्यों ना उसको फ़ोन करके बुला लें। इतने माल असबाब के साथ किसी अजनबी की टैक्सी में जाएगा तो हमको फ़िक्र लगी रहेगी। मामू ने कहा, बेगम ठीक है, तुम अपनी मुमानी को फ़ोन करके फलक शेर को यहाँ बुला लो। मुमानी ने फ़ोन किया। फलक शेर ने ही रिसीव उठाया। मदा सुनकर कहने लगा, आज मैं फ़ारिग हूँ, आकर इनायत साहब को ले जाता हूँ। आध घंटे बाद उसने दस्तक दी। मामू बाहर निकले तो इसने कहा, मैं ज़रा जल्दी में हूँ, गाड़ी चेक करा लूँ, रास्ते में जगह जगह सड़क उधड़ी हुई है, इनायत को भेज दें। वर्कशॉप पर कितना टाइम लगेगा? मामू ने सवाल किया। यही कोई घंटा भर, फलक शेर ने जवाब दिया। यूँ मामू ने इनायत को फलक शेर के पास भेज दिया। फलक शेर रास्ते में एक वर्कशॉप पर रुका। थोड़ी देर बाद आकर बोला, इनायत भाई
موٹر میں کام زیادہ نکل آیا ہے، ایسا کریں آپ میرے گھر پر تھوڑی دیر قیام کر لیں، میں گاڑی بنوا کر ابھی آتا ہوں۔ وہ بیچارہ بلا چوں چرا مان گیا۔ فلک شیر اسے اپنے گھر لے آیا، اپنے والد کو بتایا کہ یہ بلال صاحب کے بھانجے ہیں، میں ذرا گاڑی کو صحیح کرا کے آتا ہوں، تب تک یہ ہمارے مہمان ہیں۔ فلک شیر کا باپ اس سے گرم جوشی سے ملا اور گھر کے اندر لے گیا، اس کی خاطر مدارت کی اور دونوں دبئی کے بارے میں باتیں کرنے لگے۔ جبکہ فلک شیر واپس ورک شاپ چلا گیا، اس نے 1-2 گھنٹے کا کہا تھا مگر مغرب ہو گئی اور وہ نہ لوٹا۔ اس کے باپ نے کہا، عنایت بیٹا، اپرادھ سر پر ہے، راستے میں ڈاکو وغیرہ مسافروں کو لوٹ لیتے ہیں، اور تم تو دبئی سے آ رہے ہو، تمہارے پاس قیمتی سامان بھی ہوگا۔ جی بالکل، میرا تو سارا ہی سامان قیمتی ہے، بہنوں کے جہیز کے لیے خریداری کی ہے، 5 سال بعد گھر لوٹ رہا ہوں، تب تو نقدی وغیرہ بھی ہوگی۔ نقدی کے ساتھ کچھ سونا بھی خریدا ہے انکل، بہنوں کی شادیوں کے لیے زیورات بنوائے ہیں۔ بیٹا عنایت، پھر میں تمہیں مشورہ دوں گا کہ تم ہرگز رات کا سفر مت کرو، کھانا کھا کر سو جاؤ۔ ابھی تک فلک شیر نہیں لوٹا ہے، وہ عشاء تک آئے گا، شاید گاڑی میں کچھ زیادہ مسئلہ نکل آیا ہے، اگر راستے میں کوئی ویران جگہ پڑ گئی تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، صبح تڑکے نکل جانا۔ عنایت نے سوچا، بزرگ ٹھیک کہہ رہے ہیں، رات کا سفر پرخطر ہوگا، دن کو ہی سفر بہتر ہوگا۔ اس نے فلک شیر کے گھر ہی سو جانا بہتر جانا۔ باپ کے ساتھ عنایت کی گفتگو فلک شیر کے بھائیوں نے بھی سنی۔ عشاء کی نماز کے بعد فلک شیر بھی آ گیا، کہنے لگا، گاڑی میں تھوڑا سا مسئلہ تھا مگر ٹائر پرانے تھے، سوچا نئے ڈلوا لیتا ہوں، اسی سبب دیر ہو گئی۔ خیر، اللہ کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے، اب صبح چلیں گے، علی صبح سفر زیادہ خوشگوار ہوگا، ہم تازہ دم ہوں گے اور اس وقت گرمی بھی کم ہوگی۔ یہ طے پا گیا کہ اب سفر کل صبح ہی کرنا ہے۔ فلک شیر کی والدہ نے اس پرتکلف کھانے کا انتظام کر لیا، سب نے سیر ہو کر کھایا اور ایک علیحدہ کمرے میں اس کا بستر لگا دیا گیا۔ کھانا کھانے کے بعد فلک شیر نے کچھ دیر اپنے مہمان سے گپ شپ میں وقت گزارا، دبئی کے بارے میں معلومات لی، پوچھا اگر میں وہاں جا کر ٹیکسی چلا لوں تو کتنا کما لوں گا اور دبئی کا ویزا کتنے میں مل جائے گا۔ عنایت نے سادہ دلی سے تمام معلومات دی اور باتوں باتوں میں بتا دیا کہ 5 سالوں میں اس نے کتنا کما لیا ہے کہ وہ اب خوشحال ہو گیا ہے، بہنوں کی شادی کی خوب جی کھول کر خریداری کی ہے، کیا کیا خریدا ہے اور کتنا سونا لیا ہے، سبھی کچھ احوال اس نے فلک شیر کو بتا دیا۔ اس نے الیکٹرک کا کچھ سامان دیکھنے کی خواہش کی تو سادہ دل عنایت ہر چیز کھول کھول کر اسے دکھا دی جو وہ گھر والوں کے لیے لے کر جا رہا تھا۔ غیر ملکی کپڑا، بیش قیمت گھڑیاں، جوسر، گرینڈر مشین، VCR، ان دنوں VCR کا دور تھا۔ ان چیزوں کا دیکھ کر فلک شیر اور اس کے بھائیوں میں پانی بھر آیا۔ وہ سوچنے لگے کہ اس کے پاس اتنا مال ہے، کاش فلک شیر بھی دبئی کمانے چلا جاتا تو کتنا اچھا تھا، ہماری غربت بھی دور ہو جاتی۔ عنایت نے کپڑوں کا ایک ایک جوڑا فلک شیر کے والد اور والدہ کو دیا اور فلک شیر کو ایک گھڑی دی، سوچا مومانی سمر سے خوش ہو جائیں گی۔ عنایت کی عادت تھی کہ وہ دبئی میں گھر والوں کے لیے اداس ہو جاتا تو ٹیپ لگا لیتا تھا اور گھر والوں کے لیے کیسٹ میں باتیں ریکارڈ کر کے پاکستان جانے والے کسی دوست کے ہاتھ بھجوا دیتا تھا۔ اس بار آنے سے پہلے بھی اس نے کیسٹ بھری تھی لیکن بھجوا نہ سکا، پھر خود ہی پاکستان کے لیے عازم سفر ہو گیا، تبھی اس نے دل بہلانے کو ٹیپ ریکارڈر نکال لیا۔ رات کو جب وہ سونے لگا تو فلک شیر اس کے لیے دودھ کا گلاس لے آیا۔ جنوبی پنجاب کے باشندوں کی عادت ہے کہ رات کو سونے سے پہلے دودھ ضرور پیتے ہیں۔ عنایت نے کہا، بھائی میں نے کھانا زیادہ کھا لیا ہے اس لیے دودھ رہنے دو۔ یار یہ کیا بات ہوئی، جوان آدمی ہو، تم نے کافی پہلے کھانا کھایا تھا، اب رات کے 12 بج رہے ہیں، کھانا تو کب کا ہضم ہو گیا ہے، اب دودھ پی لو، نیند اچھی آئے گی، تھکن بھی اتر جائے گی۔ جب اس نے اصرار کیا تو عنایت نے اس کے ہاتھ سے دودھ کا گلاس لے کر پی لیا اور سونے کے لیے لیٹ گیا۔ اسے کیا خبر تھی کہ یہ لالچی لوگ اس کے بارے میں کیسی وحشت ناک منصوبہ بنا رہے ہیں۔ دودھ میں انہوں نے نشہ آور گولیاں ملا دی تھی۔ میزبان کے جاتے ہی اس نے ٹیپ ریکارڈر میں کیسٹ لگا دی، بٹن آن کر کے ہلکی آواز میں اسے چلا دیا مگر نشہ رفتہ رفتہ اثر کرنے لگا تھا، وہ غنودگی میں جاتا گیا۔ کچھ دیر بعد وہ تینوں کمرے میں آ گئے جبکہ ان کا والد اپنے کمرے میں سو رہا تھا۔ فلک شیر نے دیکھا کہ عنایت سو چکا ہے تو اس نے اپنے بھائیوں سے کہا، کام شروع کرو، صبح سے پہلے اس کو ختم کر کے زمین کے اندر کرنا ہے۔ اس کے چھوٹے بھائی اکبر نے عنایت کی ٹانگیں پکڑ لیں، خود وہ چھلانگ لگا کر اس کے اوپر بیٹھا اور اسے دبوچ کر دونوں بازو مضبوطی سے قابو کر لیے اور عنایت کے منہ پر تکیہ رکھ کر اس کا سانس بند کر دیا۔ وہ دم گھٹنے سے تڑپنے لگا تو انہوں نے اسے پوری طرح چت کر ڈالا، تاہم اس کے زور لگانے سے تکیہ اس کے منہ سے ہٹ گیا، وہ اب پوری طرح بیدار ہو چکا تھا، چلانے لگا، یہ کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو تم میرے ساتھ۔
वो बस इतना ही बोल पाया था कि फलक शेर ने दोबारा तकिया इसके मुंह पर रखकर अपने घुटने से इसको दबा दिया और उसकी सांस को पूरी कुव्वत से बंद कर दिया। तभी फलक शेर की माँ आवाज़ें सुनकर कमरे में दाखिल हुई। यहाँ तो कमरे में अजीब ही मंजर था। इसके तीनों बेटे इनायत पर सवार थे और उसकी जान निकालने में लगे हुए थे। उनको डर था कि माँ जान जाकर इसके बाप को ना जगा दे। किसी जवान मर्द की जान निकालना इतना आसान नहीं होता। माँ वहशत ज़दा होकर बोली, ओ लालचियों, ये क्या कर रहे हो? जालिमों, छोड़ दो इसे। वो माँ को चुप नहीं करा सकते थे, लिहाजा अकबर ने एक मोटा सा डंडा ज़ोर से इनायत के सर पर मारा तो तकिया एक तरफ गिर गया और इनायत की चीख निकल गई। उसको तड़पता देखकर फलक शेर की माँ रोने लगी। वो बूढ़ी औरत थी, भला उसकी फरियाद वो कहाँ सुनते। इन पर तो खून सवार था। मरने वाले के सूटकेस में सोने की टिक्कियों की चमक ने उनको अंधा किया हुआ था। आखिर उस बेबस की जान लेकर ही मले। माँ से बोले, तुम इधर से चली जाओ। उसको अगर हम अधमुआ करके छोड़ देते तो ये हमको मरवा देता, मगर अब तुम यहाँ बैंड डालकर हमको मरवा दोगी। वो बेचारी नातावा खातून रोती हुई कमरे से निकलकर बरामदे के फर्श पर जा पड़ी। इसके हवास काम ना कर रहे थे कि क्या करे, जबकि इसके बेटों ने मैयत को जानवरों का चारा रखने वाली जगह कुदाल से ज़मीन खोदकर दबा दिया। इस तमाम कार्रवाई में तकरीबन 1.5 घंटा लगा। इसके बाद उसकी दुबई से लाई हुई सब अशिया पर उनका कब्जा हो गया। इधर जब इनायत मुकर्ररा वक्त पर घर ना पहुंचा तो इसकी माँ बेचैन हो गई। दूसरे बेटे किफ़ायत को अपने भाई के पास भेजा कि जाकर पता करो इनायत आया है कि नहीं। आ गया हो तो इसे अपने साथ ही ले आना। छोटा भाई जब मामू के पास पहुंचा तो उसने बताया, बेटा वो तो कल 11 बजे यहाँ से चला गया था। मैं फलक शेर से पता करता हूँ। फिर मामू ने इसे फ़ोन किया तो फलक शेर ने कहा, फूफा जी मेरी गाड़ी ख़राब थी, मैं उसे वर्कशॉप ले गया तो उस्ताद ने कहा उस पर सफ़र मत करो, इसके टायर ख़त्म हैं, रास्ते में ख़राबी दरपेश होगी तो क्या करोगे, पहले टायर बदलवा लो। तभी मैंने आपके भांजे से माजरत कर ली थी। वो दूसरी टैक्सी करके खुद चला गया था। मुझे नहीं मालूम कि वो अब कहाँ है और क्यों अभी तक घर नहीं पहुँचा। शायद किसी दोस्त के पास हो। मुझे इसके बारे में कुछ पता नहीं है। मेरी गाड़ी तो उसी दिन से वर्कशॉप में खड़ी है। बेशक आप जाकर मेरे उस्ताद जी से पूछ लो। ये सुनकर इनायत का मामू परेशान हो गया। वो किफ़ायत को लेकर फलक शेर के घर गया, क्योंकि किफ़ायत बहुत परेशान था। उसे यकीन था कि इसका भाई दुबई से आ गया है। उसने वहाँ से चलते वक्त अपनी वालदा को फ़ोन कर दिया था और बता दिया था कि मुल्तान एयरपोर्ट से वो मामू के पास जाएगा और फिर घर आएगा। तहम जब फलक शेर ने बताया कि वो अपनी टैक्सी के टायर चेंज करवा रहा था तो उन्होंने इसकी बात का यकीन कर लिया। बज़ाहिर यकीन ना करने की कोई वजह नहीं थी। वो यही समझे कि मुल्तान में इनायत किसी दोस्त के पास चला गया होगा। ताहम हैरत की बात यह थी कि ना उसने घर वालों को फ़ोन करके बताया और ना ही अपने मामू से रब्ता किया। तभी उनको शक गुजरा कि ज़रूर इसके साथ कोई गैर मामूली बात हुई होगी। वो अभी ये सोच ही रहे थे कि इनायत के घर में उन्हें गैर मुल्की सेंट की खुशबू महसूस हुई। ये खुशबू वैसी ही थी जैसी इनायत के मलबूस से मामू को आई थी जब वो उनके घर पर ठहरा हुआ था। ये खुशबू फलक शेर के घर में हर जगह महसूस हो रही थी। मामू ने फलक शेर से कहा, मैं तुम्हारा घर देखना चाहता हूँ। इस तरह घर देखने के बहाने वो कमरे में इधर उधर फिरने लगे। तभी एक कमरे में सोफे पर मामू को तौलिया पड़ा नजर आया। उसने तौलिया उठाया तो इसमें से भी तेज सेंट की खुशबू आई। उसे लगा ये तौलिया इनायत का है। वो इस वक्त उस कमरे में खड़ा था जहाँ पिछली रात को वकूफ़ हुआ था। जब मामू फलक शेर से बातें कर रहे थे, किफ़ायत की नज़र कमरे में पीछे पलंग पर पड़ी। उसने देखा कि पलंग पर नई साफ़ सुथरी चादर बिछी हुई है, लेकिन तकिए मौजूद नहीं हैं। वो पलंग की तरफ गया। उसे उसके नीचे एक नया टेप रिकॉर्डर रखा हुआ नजर आया। उसने उसे उठा कर देखा। इसमें कैसेट लगी हुई थी। किफ़ायत ने कैसेट को निकाल लिया। उस पर इनायत का नाम लिखा हुआ था। उसने जल्दी से कैसेट जेब में रख ली और रिकॉर्डर को वापस उसी जगह रख दिया। फलक शेर और इसके भाई मामू से बातों में मशगूल थे। उन्होंने किफ़ायत की तरफ तवज्जो ना की थी। घर आकर उसने सारा माजरा अम्मा और मामू से बयान किया। मामू ने भी गवाही दी। इस कमरे में लगता था कि सेंट की शीशी खोली थी या किसी ने अपने कपड़ों में सेंट लगाया था जिसकी खुशबू हवा में रची हुई थी। तभी मुझे शक हो गया। फिर उन्होंने कैसेट देखी और इसे टेप रिकॉर्डर पर लगा दिया। जो जो वो कैसेट सुनते जाते थे, घर वालों पर क़यामत गुजरती जाती थी। शुरू में तो इनायत की अपनी आवाज़ सुनाई दी, जो बातें उसने घर वालों के लिए भरी थी, मगर बाद में टेप के कुछ हिस्से पर
جو کچھ ریکارڈ ہو گیا تھا اس کو سن کر تو جیسے ان پر قیامت گزرتی جاتی تھی۔ وہ یوں سکتے میں تھے جیسے کوئی بھیانک خواب دیکھ رہے ہوں۔ قصہ یوں تھا کہ قتل ہونے سے پہلے عنایت نے اپنی جیب سے کیسٹ نکال کر ریکارڈ کرنے لگائی۔ دراصل وہ مزید ریکارڈنگ کرنا چاہ رہا تھا۔ تبھی فلک شیر دودھ کا گلاس لے کر کمرے میں آ گیا۔ اس کے قدموں کی آہٹ سن کر عنایت نے ٹیپ ریکارڈر کو پلنگ کے نیچے رکھ دیا۔ فلک شیر کے جانے کے بعد اس نے ٹیپ ریکارڈر کا بٹن آن کیا۔ ذرا دیر بعد اس پر نشہ آور دودھ پینے سے غنودگی طاری ہونے لگی اور وہ بٹن آف کیے بغیر سو گیا۔ تھوڑی دیر بعد تینوں بھائی جب اس کو مارنے کے ارادے سے آئے تو اس کارروائی کے دوران کسی کا پاؤں تار سے اٹکا، مگر وہ اپنے ظالمانہ عمل میں اس قدر محو تھے کہ انہوں نے تار کا نوٹس نہیں لیا اور ان کی نظر پلنگ کے نیچے رکھے ٹیپ ریکارڈر پر بھی نہیں گئی جس کا بٹن آف نہیں ہوا تھا۔ وہ عنایت کی لاش کو ٹھکانے لگانے کی جلدی میں تھے۔ کدال سے کوٹھی کا کچا فرش کھود کر اسے زمین پر گاڑ جا کر کمرے میں لیٹ گئے۔ ماموں اور کفایت وہ کیسٹ لے کر تھانے گئے اور قتل کی FIR درج ہو گئی۔ تھانے میں کیسٹ سنی گئی تو سبھی انگشت بندہ ہو گئے۔ عنایت کی غنودگی میں چلے جانے کے بعد تھوڑی دیر تک کیسٹ چلتی رہی تھی۔ اس واردات کا تھوڑا سا حصہ ریکارڈ ہو چکا تھا۔ پہلے فلک شیر کی کچھ باتیں ریکارڈ تھی، پھر لڑنے بھڑنے کی آوازیں سنائی دینے لگی اور عنایت کے کراہنے کی آواز بھی آنے لگی۔ فلک شیر کی ماں کی بھی آواز سنائی دی کہ ظالموں کیا کر رہے ہو، چھوڑ دو اسے۔ پھر فلک شیر کی آواز سنائی دی، ہرگز نہیں، اگر ہم نے اسے چھوڑ دیا تو یہ ہم کو مروا دے گا۔ قتل کا منظر گویا کیسٹ سے نکل کر آنکھوں کے سامنے چھاتا رہا۔ اچانک ہی کیسٹ بند ہو گئی، شاید تار نکل جانے یا آٹومیٹک سسٹم کے تحت بند ہوئی تھی۔ عنایت کے قتل کا کوئی گواہ نہ تھا، کسی کی شہادت موجود نہ تھی، مگر سب سے بڑی شاہد خدا کی ذات تھی جو دیکھ رہی تھی۔ اس نے شہادت کا ثبوت مہیا کر دیا تھا۔ خون چھپ نہ سکا اور اس کیسٹ کی بدولت تھانے میں قتل کا راز فاش ہو گیا۔ عنایت تو جان سے گیا، مگر ماں بھی زندہ درگور ہو گئی۔ وہ بیچاری تو جیتی تھی نہ مرتی تھی۔ 5 برس کی جدائی کے بعد وہ گھڑی آئی بھی تو درمیان میں موت ماں اور بیٹے کے بیچ دیوار بن گئی۔ وہ بد نصیب تو بیٹے کا آخری دیدار بھی نہ کر سکی۔ جب تک جیتی رہی یہی کہا کرتی تھی کہ خدا کرے کسی کے بیٹے پردیس نہ جائیں، اگر جائیں تو جلد لوٹ کر آ جائیں، کیونکہ موت کبھی بھی آ سکتی ہے، موت کسی کو مہلت نہیں دیتی۔